महंगाई इस वक्त, क्योंकि मियां शहबाज शरीफ साहब ने वाज़े तौर पर कह दिया कि जनाब इस वक्त सबसे बड़ा पाकिस्तान का मसला जो है वो महंगाई है, और अवाम जो है वो पर आए रोज महंगाई के बम गिराए जा रहे हैं। क्या हुकूमत की क्या मतलब रीजंस क्या हैं इसके पीछे? आपको क्या लगता है, ये महज इत्तफाक है या कोई ऑर्गेनाइज्ड मूवमेंट है ये? नहीं, मैं ज़मीर अदर ये नहीं समझता। मैं ये समझता हूँ कि ये मिसमैनेजमेंट है, और क्योंकि ये कंसल्टेशन के अंदर तसलसल नहीं रखते, इसलिए इनको ऐसे फैसले करने पड़ते हैं जो आम आदमी के ऊपर असरअंदाज होते हैं। आम आदमी जो है वो परेशान होता है। मैं समझता हूँ, देखें, ये ज़रूरी नहीं होता कि ऑयल प्राइसेस अगर इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ गई हैं तो उसके असरात जो हैं आम आदमी तक पास ऑन किए जाएं। हुकूमतें उसको अपने ऊपर सह लेती हैं, और सहना भी चाहिए। दूसरी बात यह है कि इनकी सबसे बड़ी गलती जो है, ये इन्होंने जो डॉलर को जो आज़ाद किया हुआ है कि जी इसको ओपन कर दिया हुआ है, ये कोई बहादुरी वाली बात है? जब हर मुल्क के अपने अपने हालात हैं। पाकिस्तान के अंदर डॉलर को अगर कंट्रोल ना किया जाए और स्टेट बैंक रेगुलेट ना करे तो स्टेट बैंक का वजूद कहाँ चला गया जी? वो रेगुलेटरी बॉडी है, उसको ये सारे काम करने उसकी जिम्मेदारी है। अब गवर्नर स्टेट बैंक कहते हैं जी कि वो ओवरसीज पाकिस्तानी को बहुत फायदा हुआ है। और कैसे फायदा हुआ है मेरे भाई? उनको भी नहीं हुआ। अगर वो पैसे यहाँ पे क्यों भेजते हैं? वो इसलिए भेजते हैं कि पाकिस्तान में पैसे जाएंगे तो उनके घर वाले जो आसानी से ज़िंदगी गुजारेंगे, वो अच्छा घर खरीद लेंगे, वो आसानी से आटा चीनी दाल खरीद लेंगे। तो अगर वो 1 रुपए की चीज़ यहाँ पे 2 रुपए की होगी या 3 रुपए की होगी, जो 1 करोड़ का मुकाम था वो 3 करोड़ का हो जाएगा, तो उनको क्या फायदा हुआ भाई? सही। ये कौन सी मंतक है? कौन सी बात बता रहे हैं कि उनको बस सिर्फ ये कहना कि डॉलर, पहले उनको डॉलर के इवज में उनको 150 मिलते थे, अब उनको 175 मिल रहे हैं। ये फायदे वाली बात नहीं है। उन्होंने जहां पे इन्वेस्ट करना है उनको वो दुगनी कीमत पे इन्वेस्ट करना पड़ रहा है। ये कैसे उनको फायदा हुआ? मैं समझता हूं कि ये सारी चीजें कंट्रोल की जा सकती हैं अगर बाहम मशावरत की जाए। और वो कहते हैं सियाने को पूछ के चलो, सियाने को पूछ के चलन वास्ते इन्हों को सियाने हैगे ने, लेकिन यह अवेल ही नहीं करते, उन्होंने को फायदा ही नहीं उठाते, उन्होंने मशावरत ही नहीं करते। तो मैं समझता हूं कि ये जो इनका फंडामेंटल जो एक फॉल्ट है वो बुनियादी तौर पे इनके नुकसान में जा रहा है। इनको चाहिए आगा साहब कि ये कंसल्टेशन में कंसल्टेशन नहीं कर रहे, कंसल्टेशन जो है ये करे, और बैड गवर्नेंस का खात्मा होना चाहिए। बैड गवर्नेंस का एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल बेहतर होना चाहिए। तो अभी वो अनाउंस तो कर दिया, कंट्रोल कैसे होगा इनको? जी। और नहीं जी, प्राइम मिनिस्टर साहब ने, हम 3 साल से कह रहे थे कि आप जो एक तरीकाकार है कि हल्का वाइज कमेटियां बनाएं प्राइस कंट्रोल, और इलाका मजिस्ट्रेट बहाल करें, और फिर प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट जो है वो स्पेसिफाइड करें, उनको हर हल्के के अंदर पाबंद करें और उनको बाख्तियार करें। लेकिन इन्होंने बनाई भी हैं तो कमेटियां डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अभी कह रहे हैं, बनी नहीं, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे प्राइस कंट्रोल नहीं होती। मेजर इशू डिस्ट्रिक्ट लेवल पे प्राइस कंट्रोल नहीं होती, हल्का वाइज होती है। एक तो दो उसका बैकअप चाहिए होता है। बैकअप क्या है? वो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज उसके पीछे खड़ी होती हैं। बिल्कुल आगा साहब, आपका कहने का मतलब है कि 2 चीजें हैं। एक तो ये मुशावरत नहीं करती पीटीआई की लीडरशिप आप अपने अलाइड या किसी से भी, और दूसरा गवर्नेंस का इशू है। बिल्कुल फैसल करीम कुंडी साहब, पीएमएल-क्यू अलाइड पार्टी है, एमक्यूएम भी बहुत सख्त जो है अल्फाज में उन्होंने इस बात को की है कि जी महंगाई हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पा रही, अगेन गवर्नेंस का इशू। अब ये अपोजिशन तो इस चीज को लेकर चल ही रही थी, तो आपको क्या लगता है कि अलाइड पार्टीज भी जब इसी तरह की आवाजें आएंगी तो हुकूमत को परेशान होना चाहिए? देखिए ज़मीर साहब, ये हुकूमत जो है ये किसी की आवाज़ सुनना नहीं चाहती। ये ना अपने LIC की आवाज़ सुनना चाहती है, न ये जो है वो आवाम की आवाज़ सुनना चाहती है, अपोजिशन की तो बिल्कुल चाहती नहीं। ये समझते हैं कि ये बिल्कुल जो है अकेले है।
دیکھیں حکومتوں میں اتحادی جماعتیں ہوتی ہیں، اتحادی جماعتیں آپ کے ساتھ جب حکومت میں ہوتی ہیں تو آپ کو وہ مشورے دیتی ہیں کہ جو آپ کے لیے اچھا ہی ہو، کیونکہ وہ بھی آپ کے ساتھ اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں۔ اور میں نے دیکھا ہے کہ پرویز الہی صاحب کے کچھ انٹرویو میں دیکھیں، اب ابھی بھی دیکھیں، اس سے پہلے بھی کافی ٹائم پہلے بھی وہ انٹرویو پہ یہی کہتے تھے کہ ہمیں جو ہے گورنرز پہ جو ہے وہ ترجیح دینی چاہیے اور مسائل لوگوں کے حل نہیں ہو رہے، جو کہ بار بار کہنے کے باوجود بھی میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی والے تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ عقل کل ہیں، ان کو تو آپ کچھ بتا نہیں سکتے۔ جب آپ مہنگائی کی بات کریں تو کبھی وہ کہتے ہیں چینی کم استعمال کریں، کبھی کہتے ہیں روٹی کم استعمال کریں، کبھی کہتے ہیں 2 کی جگہ 1 روٹی کھائیں، کبھی مطلب ہے کہ جب وہ ڈالرز کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں جب روپے ڈی ویلیو ہوتا ہے تو ہمیں فائدہ ہوتا ہے۔ اب یہ ہمیں منطق سمجھ نہیں آتی کہ روپے ڈی ویلیو سے ان کو مطلب ہے کیا فائدہ ہوتا ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ پچھلے جس طریقے سے جو ہے وہ اسٹیٹ بینک گورنر نے اسٹیٹمنٹ دی کہ جی اوورسیز پاکستانی کو فائدہ ہوگا، بھائی 21 کو عوام کو کیا فائدہ ہوگا، اس سے یہ ہوتا ہے ٹھیک ہے اوورسیز پاکستانی کے بارے میں فائدہ ہوگا، لیکن آپ جس طریقے سے ڈالر چڑھ رہا ہے، آپ ماضی میں کہتے تھے کہ جی یہ ہنڈی اور باقی چیزیں، آج اگر آپ کا ڈالر افغانستان کی وجہ سے مطلب ہے یہ چیزیں ہو رہی ہیں، آج آپ کو مطلب ہے کہ مہنگائی بھی ہو رہی ہے، ساتھ ساتھ کیونکہ ہم پہ افغانستان کا بوجھ بھی ہے، ہم نے وہاں پر بھی گندم بھیجنی ہے، ہم نے آٹا بھیجنا ہے، ہم نے وہاں پر چینی بھیجنی ہے، باقی روزمرہ کی اشیاء بھیجنی ہے، ہمارے اپنے وسائل اتنے نہیں ہیں، ہم اپنے لوگوں کو اس وقت 2 وقت کی روٹی کے لوگ مطلب ہے کہ لوہان ہے کہ ان کو ملے، ہم ساتھ ساتھ 300-400 عوام کا ایک اور بوجھ بھی ہم کو جو ہے وہ سنبھالنا پڑ گیا ہے، تو یہ چیزیں حکومت نے کبھی سنجیدگی دار نہیں کی۔ آج شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ ہم جو ہے فرانس کے سفیر کی بات جو ہے وہ پارلیمنٹ میں لے کے جائیں گے، جب ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ افغانستان کی بات کریں کہتے ہیں ہم حکومت میں ہماری مرضی ہے، ہم جو کچھ کریں جو کچھ نہ کریں، اور آپ جب جو چیز نہیں کرنے والی ہوتی ہے وہ کہتے ہیں پارلیمنٹ کریں، کریں تو حکومت فیصلہ کیوں نہیں کرتی؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ افغانستان کا فیصلہ پارلیمنٹ سے ہم نہیں کراتے، باقی فیصلے ہم خود کریں گے، تو پھر آپ فرانس کے فیصلہ بھی کر لینا، جو چیزیں آپ کو بالکل فیصل صاحب، یہ میں اگلے سیگمنٹ میں میں اسی طرف آنا چاہوں گا، کیونکہ 2 اور ایشوز ہیں، مطلب ایک تو یہی جو کالعدم تنظیم کے حوالے سے اس پر بھی بات کرنی ہے، لیکن میں بیسیکلی ایک لاسٹ مطلب کوسچن کنڈی صاحب کوئکلی اگر مجھے رسپونڈ کر دیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے، کیونکہ ایک وقت میں مہنگائی جو ہے وہ سونامی بن جاتی ہوتی تھی کسی بھی حکومت کے لیے، ہم نے دیکھا بھٹو صاحب کے دور میں بھی ایسا ہوا، تو کیا اب آپ کو ایوب خان کے دور میں، تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کچھ یہ مومنٹم بنے گا حکومت کے خلاف، اور کیا اس کو اریسٹ کر سکے گی حکومت اس سچویشن کو؟ دیکھیں یہ بن چکا ہے، ہم پولیٹیکل لوگ ہیں، ہمیں صاحب کی جماعت بھی پولیٹیکل ہے، یہاں پر پرابلم یہ ہے کہ میجورٹی جو حکومت کے ایڈوائزر وزراء ہیں وہ ایسے لوگ ہیں کہ جو فارنر ہیں، ان کا عوام کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے۔ آپ عوام میں جائیں، حالات دیکھیں، خدا نہ خاصہ ہمیں خطرہ ہے کہ عوام کہیں اگر روڈوں پہ نکل آئی تو وہ کنٹرولیبل نہیں ہوگی، وہ اس کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے۔ یہی عمران خان صاحب تھے، کہتے تھے جب مہنگائی ہوتی ہے، جب پیٹرول چڑھتا ہے، جب ڈالر کے ریٹ چڑھتے ہیں تو حکمران چور ہوتا ہے۔ آج وہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ آج تو ہمیں بتائیں عمران خان صاحب کہ ہم بجلی کے بل جلائیں، ہم گیس کے بل جلائیں، ہم سول نافرمانی کریں، ہم کیا کریں جو ماضی میں یہ آ کے بالکل یہ بہت ویلڈ کوسچنز ہیں، بالکل بہت ویلڈ کوسچنز ہیں، اور ان پر ہم بات بھی کریں